अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज की इस वीडियो में बात करेंगे जस्टिस काजी फायज ईसा की, जो कि नोटिफाइड चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। 17 सितंबर को अपने ओहदे का हल्फ उठा लेंगे और तैयारियां उन्होंने जोरों शोर से शुरू कर दी हैं। मुलाकातों का सिलसिला भी जारी है। क्या क्या कर सकते हैं वो एक साल के अंदर, अपना पूरा होमवर्क वो कर रहे हैं। बहरहाल आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जस्टिस काजी फायज ईसा की जो मुतनाज़ शख्सियत है, उनकी मुख्तलिफ जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, बिलखसूस मुख्तलिफ जो चीफ जस्टिस गुजरे हैं, उनके साथ क्यों नहीं बन पाई और किन किन मामलात पर उन्होंने अपने डाइसेंटिंग जो खतूत है वो लिखे, कुछ नोट्स लिखे और अपने जो इख्तिलाफात हैं उनको पब्लिकली वाजे कर दिया लोगों के सामने। आपको अगर हम बारी बारी बताएं, जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली जो कि फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, ताल्लुक उनका सिंध से था और काफ़ी शरीफ नफ्स इंसान थे। कुछ अरसा वो चीफ जस्टिस रहे और उनके चीफ जस्टिस रहते हुए एक केस आया और आपको याद होगा, बड़ा ही मशहूर ज़माना केस था, ओबारा बस्टर्ड का, तलोर का केस था। इसकी एक हिस्ट्री है। इस केस को बुनियादी तौर पर सबसे पहले जो टेकअप किया था वो उनके जो प्रेडिसेसर थे, यानी फॉर्मर चीफ जस्टिस जस्टिस जवाद एस ख्वाजा, उनकी सरबराही में 3 रुकनी एक बेंच बना जिसने ओबारा बस्टर्ड से मुतालिक केस को सुना। उस बेंच के अंदर उनके साथ जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस दोस्त मोहम्मद शामिल थे। अब जो वो बेंच था उसने, क्योंकि उस वक्त वो भी एक हम ख्याल बेंच तस्वर किया जाता था और उस हम ख्याल बेंच ने ओबारा बस्टर्ड का जो शिकार है उस पर पाबंदी लगा दी। बहरहाल जो फैसला था वो चैलेंज हुआ और इसी दौरान जो चीफ जस्टिस थे जवाद एस ख्वाजा साहब, वो रिटायरमेंट ले चुके थे और घर जा चुके थे। अनवर ज़हीर जमाली साहब चीफ जस्टिस बने। उन्होंने एक नया लार्जर बेंच बनाया पहली दफ़ा रिव्यू पिटीशन के अंदर, और उस लार्जर बेंच के अंदर उन्होंने जो ऑथर जज थे जस्टिस काजी फायज ईसा, उनको तो शामिल किया, मगर उनके साथ जो दूसरे एक जज थे जो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में अवेलेबल भी थे, जस्टिस दोस्त मोहम्मद, उनको शामिल नहीं किया। जस्टिस उमर अता बंदयाल भी उस बेंच में शामिल थे। अव्वल तो जब बेंच तश्कील पाया तो जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपने इख्तिलाफात का पहली दफ़ा पब्लिकली इजहार किया और कहा कि क्यों कर जस्टिस दोस्त मोहम्मद, जो कि मेन केस की समाअत करने वाले बेंच का हिस्सा थे, उनको शामिल नहीं किया गया। और उसके बाद जब फैसला आ गया और अक्सरियत ने जो 3 रुकनी बेंच का फैसला था उसको मुस्तरद करते हुए या रिकॉल करते हुए फैसला तब्दील कर दिया रिव्यू पिटीशन के अंदर और शिकार की इजाज़त दे दी। और ऑब्वियस रीजंस थी, पूरी रियासत जो है वो एक जानिब खड़ी थी, जो बैनुल अक़वामी ताकतें हैं उनका भी प्रेशर था, लिहाजा ये फैसला करवाया गया। और जस्टिस काजी फायज ईसा जो मेन फैसले के ऑथर थे, उन्होंने इस फैसले से इख्तिलाफ किया और उस फैसले के अंदर उन्होंने काफ़ी तल्ख बातें लिखी जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली को मुखातिब करते हुए, उनको टारगेट करते हुए। ये वो घड़ी थी जब जस्टिस काजी फायज ईसा ने एक खतूत लिखने का सिलसिला, जो बाकायदा तौर पर आप कह सकते हैं, शुरू किया, जो पब्लिक आई में आना शुरू हो गए। उसके बाद दौर आया जस्टिस मियां साकिब निसार साहब का। साकिब निसार साहब एक कंट्रोवर्शियल फिगर है। उनके दौर के अंदर बहुत सारी कंट्रोवर्सीज ने जन्म लिया। उनका जो प्रो एक्टिव या एक जुडिशल एक्टिविज्म की टर्म हम यूज करते हैं, उनके दौर में हमें नजर आई जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के बाद। मगर मुख्तलिफ वजूहात आप कह सकते हैं, जस्टिस साकिब निसार का जो तरीका था, कंडक्ट था उनका बतौर जज या बतौर चीफ जस्टिस, उसके ऊपर भी कई सवालात उठे। एक मौके के ऊपर पेशावर रजिस्ट्री में जब जस्टिस मियां साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच मुख्तलिफ मुकदमात की समाअत कर रहा था, आपको याद होगा उस जमाने में आज खुद नोटिस का एक भरमार हुआ करती थी। और उस बेंच के अंदर उसी वक्त नए नए एलिवेट हुए जस्टिस मंसूर अली शाह भी शामिल थे, जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस मियां साकिब निसार के अलावा। अब जब एक मुकदमा था, गालिबन जो अस्पतालों का फजला होता है उससे मुतालिक, जो एक 184(3) का मामला था, आज खुद नोटिस का मामला था, एडवोकेट जनरल पेश हुए अदालत के सामने पेशावर रजिस्ट्री में सुप्रीम कोर्ट में। तो जस्टिस काजी फायज ईसा जो कि बेंच में मौजूद थे, उन्होंने एडवोकेट जनरल से मुखातिब होकर पूछा, ये मामला 184(3) में कैसे फॉल करता है और कैसे इन्वोक हो गई है 184(3) की जुरिस्डिक्शन, जो मफाद आमा की जुरिस्डिक्शन है। इस केस के अंदर मुझे ये बताएं, क्या कोई दरख्वास्त दायर हुई थी, उस पर फिर नोटिस हुआ, या क्या तरीकाकार अपनाया गया? इस बात पर जस्टिस मियां साकिब निसार, क्योंकि ये उनको महसूस हुआ कि जस्टिस काजी फायज ईसा उन पर पर्सनल अटैक कर रहे हैं
उन्होंने उसी वक्त अपनी नशिस्त पर खड़े होकर कहा कि ये बेंच अब टूट चुका है, हम जा रहे हैं, और वो रवाना हो गए। जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस मंसूर अली शाह फॉलोड हिम। उसके बाद एक नया बेंच बना, जस्टिस साकिब निसार और जस्टिस मंसूर अली शाह पर मुश्तमिल, और काजी फायज ईसा को बताया नहीं गया बकौल उनके कि एक नया बेंच बन गया है और उनको उस बेंच से निकाल दिया है। जस्टिस काजी फायज ईसा ने उस पर अपना एक नोट तहरीर किया और उस नोट में उन्होंने काफ़ी तनकीद की जस्टिस मियां साकिब निसार पर। और बाद में जस्टिस मंसूर अली शाह ने भी, जिस रोज़ जस्टिस साकिब निसार साहब तकरीबन उसके 1 साल के बाद जब रिटायर हुए, उनका फुल कोर्ट रेफरेंस था, उस रेफरेंस से 1 या 2 रोज़ कबल उन्होंने उसी समात का अपना एक अलग से नोट तहरीर किया और उसमें उन्होंने भी साकिब निसार साहब से अपना स्कोर सेटल किया। ये एक तवील हिस्ट्री है इन जजेस के दरमियान, जो इख्तलाफात हैं उन्होंने किस तरह उसको पब्लिक की नज़र में उस इस्तेमाल किया। बहरहाल ये थे मियां साकिब निसार, दूसरे चीफ जस्टिस। उसके बाद आते हैं जस्टिस आसिफ सईद खोसा, और मैं ये आपको सीक्वेंस में बता रहा हूँ, और ये सीक्वेंस मैं इस वजह से बता रहा हूँ क्योंकि जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली के दौर से मैंने बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट को कवर करना शुरू किया है, और मैंने इन तमाम तर जजेस के दरमियान मुख्तलिफ जो मुकालमात हुए, मुख्तलिफ जो मामलात हुए, उसको बड़ा करीब से देखा और विटनेस किया है। इस वजह से मैं आपको बड़े वसूख के साथ ये तमाम तर तफसीलात एक सीक्वेंस में बता रहा हूँ, और अभी मैंने कोई भी चीफ जस्टिस मिस नहीं किया जिसका काजी फायज ईसा के साथ मसला ना बना हो। और आयरॉनिकली ये मसले सिर्फ काजी फायज ईसा साहब के ही रहे हैं इन तमाम जजेस के साथ। इसकी एक और रीज़न भी है, वो हम आपको आखिर में बताएंगे। फिर आते हैं जस्टिस आसिफ सईद खोसा। ये वो जज हैं जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को गॉड फादर का एक आप कह सकते हैं नाम भी दिया, एक टॉन्ट किया। पनामा की बड़ी मशहूर ज़माना जजमेंट इन्होंने लिखी। जस्टिस आसिफ सईद खोसा के दौर में उस वक्त की जो हुकूमत थी इमरान खान साहब की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसने फौज के कहने पर एक रेफरेंस जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ फाइल किया। अब इस रेफरेंस की भी एक ब्रीफ सी हिस्ट्री आपको बता देते हैं। माजरत चाहता हूँ आज वीडियो थोड़ी सी तवील होगी, लेकिन आपकी नॉलेज के लिए और आपकी इंफॉर्मेशन के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है कि आप तमाम तर जो पैराए हैं उनको समझें। जो जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस है, उसकी बुनियाद बना था फैजाबाद धरना का वो फैसला, और ये जो केस है ये जस्टिस मियां साकिब निसार के दौर में जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने टेकअप किया था। कमरा अदालत नंबर 4 था गालिबन, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, और 2 रुकनी बेंच था। उस 2 रुकनी बेंच के सामने अचानक से, क्योंकि उन दिनों आपको याद होगा खादम रिजवी साहब का एक धरना चल रहा था फैज़ाबाद के ऊपर, और उस फैज़ाबाद धरने के अंदर वो खादम रिजवी साहब, अल्लाह उनको गरीक रहमत करे, उनसे लाख इख्तिलाफात से खादम रिजवी साहब ने काफ़ी तल्ख ज़बान इस्तेमाल की थी उस वक्त के चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार से लेकर मुख्तलिफ जजेस के हवाले से, और ऑब्वियसली वो बड़े क्रिटिक थे मुख्तलिफ लोगों के। और इस दौरान हुआ ये कि उन्होंने जो चोक कर दिया था पूरा रावलपिंडी और इस्लामाबाद, फैज़ाबाद जंक्शन है, आपको याद होगा जो लोग यहाँ के मुकीम हैं, कि आना जाना काफ़ी ज़्यादा दुश्वार हो गया था। हम लोग जो रोज़ाना पिंडी से इस्लामाबाद जाते थे, हमें भी काफ़ी दुश्वारियाँ उसका सामना करना पड़ा। एक वकील है माजरत चाहता हूँ इब्राहिम सती साहब, वो कमरा अदालत में पेश हुए और उन्होंने जजेस को शिकायत की कि मुश्किल हो रही है हमारे लिए सुप्रीम कोर्ट में आना, अपनी जो जिम्मेदारियां हैं उनको निभाना, क्योंकि रास्ते बंद हैं और हमें काफ़ी मुश्किल हालात से गुजर कर यहाँ पर आना पड़ता है। पथराव भी हो रहा है, आपको याद होगा उन दिनों शेलिंग भी हो रही थी। उस पर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने अचानक से कहा, उनसे पूछा, उनसे कुछ ऑब्जर्वेशंस की, उन्होंने कुछ बेसिकली क्वेश्चंस उनके सामने रखे, और फिर उन्होंने कहा कि हम इस मामले पे चीफ जस्टिस को कहते हैं कि वो नोटिस लें, क्योंकि जो अज खुद नोटिस का इख्तियार है वो चीफ जस्टिस का ही है। जजेस अगर किसी मामले पर अज खुद नोटिस के ख्वाहां हों तो वो चीफ जस्टिस को नोट पुट करते हैं। वही जस्टिस काजी फायज ईसा ने किया। उस वक्त ये वाज़ेह नहीं था कि उन्होंने नोट पुट किया या खुद अज खुद नोटिस ले लिया, क्योंकि कमरा अदालत के अंदर समाअत के दौरान उन्होंने नोटिस जारी कर दिए। और बाद अज़ान जब जस्टिस साकिब निसार साहब से मैंने पूछा इन पर्सन, उनसे पूछा कि क्या काजी फायज ईसा साहब ने आपको नोट लिखा था या उन्होंने आज खुद नोटिस ले लिया था, तो साकिब निसार साहब ने मुझे क्लियर किया था। उन्होंने कहा था कि नहीं, उन्होंने मुझे नोट भेजा और मैंने फिर उसी बेंच के सामने वो मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर किया। खैर, जब काजी फायज ईसा साहब की सरबराही में एक बेंच बना, 3 रुकनी बेंच था,
اس میں غالباً جسٹس مشیر عالم اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل بھی شامل تھے. اب مجھے تھوڑا سا معذرت چاہتا ہوں، ٹائم تھوڑا سا زیادہ ہو گیا. خیر، وہ فیصلہ آیا اور اس فیصلے کے اندر آپ سب کو معلوم ہے انہوں نے حکومت کو نہیں بلکہ تمام ہی فریقین کو تنقید کا نشانہ بنایا. مختلف سیاسی جماعتوں کو، ایم کیو ایم سے لے کر شیخ رشید اور شیخ رشید سے لے کر ڈی جی آئی ایس آئی، تمام ہی لوگوں کو جو اس وقت فار آبویس ریزن ذمہ دار تھے ان کو انہوں نے ذمہ دار ٹھہرایا. فیصلہ کافی دھماکہ خیز تھا اور اس کے اثرات بھی کافی گہرے تھے، اور اس فیصلے کے تناظر میں پھر اسی فیصلے کے خلاف مختلف ریویو پٹیشنز فائل ہوئیں جو آج تک سماعت کے لیے مقرر نہ ہو سکے. بہرحال جب وہ معاملہ نہ ٹیک اپ ہوا تو پھر صدارتی ریفرنس آ گیا. صدارتی ریفرنس آیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اپیرنٹلی کچھ اثاثاجات تھے، کچھ ان کی پراپرٹیز تھیں بیرون ملک یونائٹڈ کنگڈم میں، اور ان کی فیملی کے نام پر انہوں نے کروائی ہوئی تھیں. اس طرح کے کچھ الزامات تھے. ریفرنس آیا، جسٹس آصف سعید کھوسہ اس وقت چیف جسٹس تھے، اور جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے اس کے اوپر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اپنے چیمبر میں بھی بلایا اور ان کو کہا کہ آپ اس کو دیکھ لیں، جو ہمارے پاس آیا ہے اس پر کوئی جواب ہمیں دے دیں. انہوں نے اس پر ان سے کچھ تفصیلات مانگی، کاپی مانگی، تو جسٹس آصف سعید کھوسہ نے تفصیلات دینے سے انکار کیا کہ یہ معاملہ جو تفصیلات ہیں آپ کو سپریم جوڈیشل کونسل دے سکتی ہے، میں خود نہیں دے سکتا. بہرحال کنٹروورسی مزید بڑی. جسٹس آصف جو فائز عیسیٰ ہیں ان کی جو بات ہے وہ نہیں مانی گئی. انہوں نے پھر ایک خط لکھا جسٹس آصف سعید کھوسہ کو، اور اس خط سے پھر مزید حالات بگڑے، اور اس خط کے بعد انہوں نے صدر عارف علوی کو خطوط لکھے، اور ان خطوط کی مد میں، ان خطوط کے الزام میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ایک نیا ریفرنس سپریم جوڈیشل کونسل میں دائر ہو گیا، جو بعد ازاں قواش بھی کر دیا گیا تھا. مگر جسٹس آصف سعید کھوسہ کے دور کے اندر یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس آصف سعید کھوسہ ماضی میں ان کی دوستی بڑی بتائی جاتی ہے اور یہ بڑے قریب بھی رہے ہیں، مگر اس ریفرنس کی بنیاد پر ان کے اختلافات میں ایک کشیدگی ہمیں نظر آئی، اور ایک مشہور زمانہ واک بھی ان دونوں ججز نے، جو سپریم کورٹ کا ججز بلاک ہے اس کے بیک میں جو لان ہے وہاں پر کی تھی، اور وہاں پر ان دونوں نے ایک دوسرے کو کچھ باتیں بھی سنائی تھیں. وہ کبھی آپ کو بتائیں گے وہ دراصل کیا گفتگو ہوئی تھی جو ہمیں آصف سعید کھوسہ صاحب نے خود بتائی تھی. بہرحال یہ تھے جسٹس آصف سعید کھوسہ، ان کے خلاف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اختلافات. اب آتے ہیں جسٹس گلزار احمد. جسٹس گلزار احمد کا دور جو ہے وہ بڑا ہومیوپیتھک قسم کا دور تھا. آبزرویشنز وہ دیا کرتے تھے مگر کرتے کچھ نہیں تھے. کراچی میں اکثر اوقات وہ کبھی وہ ایک ٹاور تھا نسلہ ٹاور، وہ گرانے کے چکروں میں ہوتے تھے، کبھی ڈی ایچ اے کے جو قبضے ہیں ان کے اوپر بات کرتے تھے، اور ہورڈنگز کے اوپر اس طرح کے معاملات کو وہ ٹیک اپ کرتے تھے. بہرحال سپریم کورٹ کے اندر اسلام آباد میں ایک موقع کے اوپر ایک معاملہ آیا، اور اس معاملے میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو انہوں نے بینچ کا حصہ بنایا، اور اس بینچ کے سماعت کے دوران جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک آغاز پر ہی کہا کہ میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. اپنا فون انہوں نے نکالا، انہوں نے کہا کہ مجھے کوئی میسج موصول ہوا ہے رات کو تلگنگ سے غالباً، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کچھ فنڈز جاری کیے گئے ہیں، کچھ یہ کیا گیا ہے، کچھ وہ کیا گیا. وہ پرسنل اٹیک تھا عمران خان صاحب پر، ان کی گورنمنٹ پر، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جانب سے، یہ کہنا ہے پی ٹی آئی کا. اور اس تمام تر گفتگو کے بعد جو کہ کافی تلخ ہو گئی، جسٹس گلزار احمد بینچ کو خود ہیڈ کر رہے تھے، انہوں نے سماعت کو مؤخر کیا اور بعد ازاں آرڈر میں یہ لکھ دیا کہ آئندہ کے بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ عمران خان سے متعلق کوئی بھی مقدمہ نہیں سن سکیں گے. یہ بڑا انپریسیڈنٹڈ تھا. میں نے اس پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے یہ پوچھا بھی تو انہوں نے اپنا بڑا ڈسکمفرٹ شو کیا تھا، اور میں نے ان سے پبلکلی پوچھا تھا ایک ڈنر کے اوپر یا غالباً ہائی ٹی تھی. اور جسٹس گلزار احمد کے حوالے سے پھر انہوں نے ایک خط بھی لکھا، اور کافی تلخ خط انہوں نے لکھا. اس کا خیر جواب ہمارے سامنے نہیں آیا، مگر جسٹس گلزار احمد کے ساتھ بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی نہیں بن سکی. اور میں ایک بات آپ کو واضح کر دوں، جسٹس گلزار احمد ہوں، جسٹس آصف سعید کھوسہ ہوں، یہ دو ایسے ججز ہیں جن کے ساتھ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کسی زمانے میں دوستی مانی جاتی تھی. اب آگے آتے ہیں، معاملہ اور بھی دلچسپ ہونے والا ہے. پھر آتے ہیں جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف. ایک تو آپ کو ہم نے عبارہ بسٹرڈ کا بتایا، تلور کا، اس سے قبل، اس معاملے کے ٹیک اپ ہونے سے قبل، جسٹس بندیال اور جسٹس
قاضی فائز عیسی صاحب کی دوستی بڑی ایک آپ کہہ سکتے ہیں مثالی کہی جاتی تھی. ایک دوسرے کو یہ ناموں سے بلایا کرتے تھے، عمر اور فائز کے نام سے ایک دوسرے کو پکارا کرتے تھے، اور بڑے قریبی تھے، فیملی تعلقات تھے، اور زمانہ وکالت سے یہ شاید ایک دوسرے کے دوست تھے. مگر ان کے درمیان اختلافات کی بنیاد بنا وہ عبارہ بسٹر کا کیس، جس میں جسٹس عمر عطا بندیال نے اس اکثریت سے اتفاق کرتے ہوئے قاضی فائز عیسی صاحب کا فیصلہ واپس لے لیا، اور بعد ازاں جب صدارتی ریفرنس آیا اور اس صدارتی ریفرنس پر سپریم کورٹ کا ایک فل کورٹ 10 رکنی بنا، اس فل کورٹ کو ہیڈ کر رہے تھے عمر عطا بندیال صاحب، اور پہلا جو فیصلہ آیا اس فل کورٹ کا، اس میں 7-3 سے معاملہ ایف بی آر کو بھیج دیا گیا، اور جسٹس عمر عطا بندیال ان 7 ججز میں مشتمل تھے جنہوں نے مزید تحقیقات کے لیے ان کی فیملی کو ایف بی آر سے معاونت کا حکم دیا تھا. یہ وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا جو مزید اختلافات آپ کہہ سکتے ہیں ان کے درمیان بڑھے، اور بعد ازاں پھر ایک ریویو پٹیشن آئی، متعدد ریویو پٹیشنز آئیں، ان کے اوپر پھر جو اکثریت تھی وہ اقلیت میں بدل گئی اور معاملہ قواش ہو گیا، ریفرنس سے جان چھوٹی. پھر جسٹس عمر عطا بندیال کے ساتھ دوریاں مزید بڑھتی گئیں. اسی دوران ججز کی اپوائنٹمنٹ کا معاملہ آیا جب وہ چیف جسٹس بنے. ججز کی اپوائنٹمنٹ پر انہوں نے کافی زیادہ تنقید کی، ان کو خطوط لکھے. بینچز کی تشکیل جو سپریم کورٹ میں ہوتی ہے اس کے اوپر انہوں نے خطوط لکھے، حتیٰ کہ جسٹس عمر عطا بندیال کے چکر میں انہوں نے تو رجسٹرار سپریم کورٹ کو بھی فارغ کرنے کا کہہ دیا. اور اسی طرح ان کے بے شمار اختلافات جو آج بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں. پھر آتے ہیں آئندہ کے 2 چیف جسٹسز. جسٹس قاضی فائز عیسی کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن نے چیف جسٹس بننا ہے، اور ان کے بعد منصور علی شاہ، اور پھر جسٹس منیب اختر. اب آتے ہیں جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر پر. جسٹس اعجاز الاحسن کے ساتھ جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کی نہ بننے کی ایک بڑی وجہ ہے کہ یہ جسٹس میاں ثاقب نثار کے کافی قریب تھے، اور ان دنوں جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کو اگنور کیا جاتا تھا. اور پھر جسٹس اعجاز الاحسن کے اوپر جو پہلا اٹیک جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کی جانب سے کیا گیا، وہ جب سپریم جوڈیشل کونسل کے خلاف متعدد آئینی درخواست سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب نے دائر کی، اور ایک غالباً 6 یا 7 رکنی لارجر بینچ بنا عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں. تو اس وقت منیر ملک وکیل تھے قاضی فائز عیسی صاحب کے، انہوں نے ایک اعتراض عائد کیا جسٹس اس بینچ میں موجود 2 ججز پر، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس سردار طارق مسعود پر. اعتراض یہ تھا کیونکہ اگر میں آج بطور سپریم کورٹ جج عہدے سے مجھے ہٹا دیا جاتا ہے تو میرے بینیفیشری ہوں گے جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس اعجاز الاحسن، کیونکہ سینیارٹی میں میرے بعد یہ دونوں ججز آتے ہیں، لہٰذا ان دونوں کو یہ مقدمہ نہیں سننا چاہیے، مفادات کا ٹکراؤ آتا ہے. جسٹس سردار طارق مسعود نے فوری طور پر کہا کہ میں بینچ سے علیحدگی اختیار کرتا ہوں. بہرحال جسٹس اعجاز الاحسن نے ایک ہاتھ سے لکھا نوٹ عدالت میں پڑھا، اور انہوں نے افسوس کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ میں ان کو اپنا دوست سمجھتا تھا، اور میں ایک جج کے طور پر یہاں پر بیٹھا ہوں، یہ جو بات کر رہے ہیں میرا تو وہم و گمان میں بھی نہیں ہے ایسی کوئی بات، مگر مجھے افسوس ہوا، اور انہوں نے ریلکٹنٹلی خود کو بینچ سے الگ کیا. جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کے درمیان جو اختلافات بڑھے وہ اس ایک اعتراض کی بنیاد پر بڑھے، اور بعد ازاں پھر ابھی ماضی قریب میں آپ کو یاد ہوگا جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں ہی ایک 6 رکنی بینچ بنا جس نے قاضی فائز عیسی صاحب کا فیصلہ صرف 3 منٹ کی سماعت کے دوران اڑا کر پھینک دیا. اس کے بعد قاضی فائز عیسی صاحب نے اپنا ایک آرڈر بھی جاری کیا. پھر آتے ہیں جسٹس منیب اختر پر. جسٹس منیب اختر اور جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کی بھی دوستی بڑی مثالی رہی ہے، بڑا اس کا نام ہم نے سنا ہے، ان کی دوستی ہوا کرتی تھی کسی زمانے میں. ان کے درمیان بھی دراڑ جو پڑی ہے اصل، ایک تو ثاقب نثار صاحب کے بہت زیادہ قریبی تھے جسٹس منیب اختر، کیونکہ ایک جونیئر جج تھے، 4تھے نمبر پر تھے سندھ میں، لیکن ثاقب نثار صاحب ان کو سپریم کورٹ میں لے کر آئے، اور یہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے احسان اتارا تھا خالد انور صاحب سے، کیونکہ خالد انور صاحب مینٹور ہیں ثاقب نثار صاحب کے، جنہوں نے پہلے ثاقب نثار صاحب کو سیکرٹری لا اور اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ کا جج بنوایا تھا. اور جو خالد انور صاحب ہیں وہ غالباً سسر ہیں منیب اختر صاحب کے، اور انہوں نے پھر ثاقب نثار صاحب نے چیف جسٹس بننے کے بعد اپنے استاد کے داماد کو سینیارٹی کے اصول کو بالائے طاق رکھتے ہوئے سپریم کورٹ میں ایلیویٹ کیا. یہ مختلف لوگوں کا ماننا ہے، اور بہرحال وہ کافی قریب ہیں، اور ثاقب نثار صاحب کے جسٹس منیب اختر، اور انہی
दिनों जब साकिब निसार साहब और जस्टिस काजी फाइज साहब के दरमियान ठन सी गई थी, तो मुनीब अख्तर और काजी फाइज साहब के दरमियान दूरियां बढ़ी। बहरहाल मामला फिर रेफरेंस पर आया। उस रेफरेंस की समाअत में जो फुल कोर्ट बना 10 रुकनी, उसमें मुनीब अख्तर पेश थे। उन्होंने काजी फाइज साहब के मुताबिक उनकी अहलिया के साथ रवैया अच्छा नहीं रखा, हत्ता कि उनकी अहलिया को रुलाया। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कमरा अदालत के अंदर इस हद तक उन्होंने ग्रिलिंग की। ये एक ग्रज उन्होंने रखा हुआ है। उसके बाद मुख्तलिफ अदालती फैसलों में एक दूसरे के खिलाफ ये लिखते रहे हैं। जस्टिस काजी फाइज साहब ने एक मामले के ऊपर नोटिस लिया, आपको याद होगा सहाफ़ियों की दरख्वास्त थी अब्दुल करीम सिद्दीकी वगैरह की। उसके ऊपर एक्टिंग चीफ जस्टिस उमर बंदयाल ने एक 5 रुकनी लार्जर बेंच बनाया, और उस लार्जर बेंच का जो फैसला तहरीर किया था वो मुनीब अख्तर साहब ने किया था, और उसमें उन्होंने काजी फाइज साहब को अच्छी खासी तनकीद का निशाना बनाया था। और फिर हाल ही में जस्टिस काजी फाइज साहब ने अपना एक लेटर लिखा, और उस लेटर में उन्होंने जस्टिस मुनीब अख्तर के उस फैसले को तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि एक जूनियर जज से उमर अता बंदयाल साहब ने ऑर्डर लिखवाया, उनको टॉन्ट किया बाकायदा तौर पर। तो नाज़रीन, वीडियो काफ़ी तवील हो गई है, माज़रत चाहता हूँ, मगर आपको ये तमाम तर तफसीलात बताना मकसद था, क्योंकि अंदाज़ा होता है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा के बारे में आजकल बहुत से लोग कह रहे हैं कि शायद उमर अता बंदयाल साहब ने कोई ज़्यादती की है, इस वजह से काजी साहब का रवैया इतना तल्ख है। और एक जज के साथ हो सकता है, 2 जजेस के साथ हो सकता है, मगर जब से मैं कवर कर रहा हूँ सुप्रीम कोर्ट, तकरीबन तमाम ही उन जजेस के साथ इनके इख्तिलाफात रहे हैं। मगर इसमें एक फैक्टर जो दूसरा कैंप है वो ये कहता है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की हमेशा से उन जजेस के साथ नहीं बन पाई जिन्होंने पनामा जुरिस्प्रूडेंस को इंट्रोड्यूस करवाया। यानी 2017 के बाद वो लोग जो पनामा वाले जजेस हैं या उनसे उस मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले जजेस हैं, उनके साथ उनकी नहीं बनती। मगर मेरी इसमें राय थोड़ी सी मुख्तलिफ है। काजी फाइज साहब की मेरी नज़र में तो शायद किसी के साथ भी नहीं बनती। बहरहाल देखते हैं, अब वक्त करीब है, काजी फाइज साहब क्या करते हैं, इंतज़ार करते हैं। आज की इस वीडियो से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।